माह रमज़ान में 27वें रोज़े वाले दिन मेरी सास रोज़े की हालत में नमाज़ पढ़ने लगी तो उसकी मौत हो गई। वो पूरे ख़ानदान में एक शैतान औरत मशहूर थी, मगर इसकी मौत को देखकर सब लोग रश्क करने लगे कि ये बहुत नेक थी। सास ने वसीयत की थी कि मेरा जनाजा मेरी बेटी पढ़ाएगी। जनाजा पढ़ाकर बेटी ने माँ के चेहरे से कफन हटाया तो इसका दिल फट गया, क्योंकि शादी होकर जब मैं ससुराल आई तो सब ने ही मेरे नाज नखरे उठाए थे। मेरे ससुराल में जॉइंट फैमिली सिस्टम था। मैं सबसे छोटी बहू थी। मेरे शौहर इमरान अपने घर में सबसे छोटे थे। बड़े चारों भाई शादीशुदा थे। इन चारों भाइयों की एक ही बहन थी और वो उम्र में इन सब से बड़ी थी। इमरान ने मुझे पहले दिन ही ये बात समझा दी थी कि मुझे इनकी बड़ी बहन की इज़्ज़त भी वैसे ही करनी है जैसे इनकी वालदा की करनी है। बड़ी बहन गैर शादीशुदा है और शादी नहीं करना चाहती, इसलिए हमेशा हमारे साथ ही रहेगी। मेरे ससुर हयात नहीं थे। सब भाई एक ही बड़े से घर में रहते थे। मेरी सब जेठानियाँ भी बड़ी नंद को आपा कहती थी, मगर मुझे अपनी नंद कुछ अजीब सी लगी थी। वो पूरा दिन अपने कमरे में बंद रहती थी और जब वो अपने कमरे में होती किसी को भी उनके कमरे में जाने की इजाज़त नहीं थी। वो बस खाने के वक्त ही बाहर आती, खाना खाकर कमरे में चली जाती। घर का हर मामला आपा ही तय करती थी। मेरी सास को तो कोई पूछता ही नहीं था। कारोबार में भी कोई लेन देन की बात आती तो नंद से मशवरा किया जाता। मुझे ये बात कुछ अजीब सी लगी थी। वैसे तो इमरान मिजाज के बहुत अच्छे थे, लेकिन चारों भाई बहन के खिलाफ एक लफ्ज़ भी नहीं सुनते थे। कहते थे कि वो अल्लाह की नेक बंदी है। वो किसी गैर मर्द के सामने नहीं आती थी। चादर के बिना मैंने उसे नहीं देखा था, लेकिन जो बातें मेरे सामने आस्ता आस्ता खुलने लगी थी वो मुझे तशवीश में डालने लगी थी। जब भी मेरी नंद खाने के लिए कमरे से बाहर जाती, चारों भाई और इनकी बीवियां एहतरामन खड़े हो जाते। मुझे अपनी सास के लिए अजीब सा महसूस होता, क्योंकि इनकी कोई भी इज्जत नहीं करता था। एक बार मैंने अपने भाइयों को एक ऐसा काम करते देखा कि मैं हैरान रह गई कि वो माँ है, बहन से ज़्यादा हुस्न सलूक और फर्माबरदारी का हक रखती है। मेरी बात सुनकर जेठानी ने घबरा कर मुझे चुप रहने का इशारा किया और कहने लगी, आस्ता बोलो, अगर ये बात किसी मर्द ने सुन ली तो तुम्हारी खैर नहीं। मैं हैरत से अपनी जेठानी का मुंह तकने लगी। मैंने एक आम नौयत की बात की थी, मगर जेठानी का रद्द अमल ऐसा था जैसे कि मैंने कोई गलत बात कर दी हो। मैं चुप सी हो गई। इमरान मेरा बहुत ख्याल रखते थे। एक दिन मैंने इनसे जिक्र किया कि आप माँ से ज़्यादा बहन को क्यों इज्जत देती हो। मेरी बात सुनकर इमरान का चेहरा सुर्ख होने लगा। वो मुझे कहर भरी नज़रों से देखने लगे। कहने लगे, मेरी बहन के बारे में एक लफ्ज़ भी मत कहना। वो बहुत नेक और पारसा है। वो जितनी काबिल इज़्ज़त है, हम इसका इतना एहतराम नहीं कर पा रहे। मुझे इमरान का गुस्सा देखकर समझ आ गया था कि जेठानी ने मुझे क्यों मना किया था। एक रोज़ सब भाइयों ने कुछ रकम अपनी बहन के सामने रखी। कहने लगी कि अपने बरकत वाले हाथ इस पर रख दो। हमने ये पैसा कारोबार में लगाना है। आपके हाथ में बरकत होगी। अगर इन पैसों पर आपके हाथ लग गए तो हमें नफ़ा होगा। मैं ये देखकर हैरान रह गई थी। मेरी नंद ने कुछ पढ़ा और पैसों पर फूंक मारी। ये बात मुझे कुछ दुरुस्त नहीं लगी। ये बात एक बहन के एहतराम से बढ़कर कोई और ही रुख इख्तियार कर रही थी। मैं इमरान का रद्द-ए-अमल देखकर बुरी तरह से घबरा गई थी। यही हाल मेरी बाकी जेठानियों का भी था। नंद के मामले में वो एक लफ्ज़ मुंह से नहीं निकालती थी और सास भी माथे पर तीवरी चढ़ाए अपनी जी जलाती रहती थी। एक बार मेरी सास नमाज पढ़ रही थी, दुआ मांगते हुए रोने लगी। इनकी हालत देखकर मेरा दिल तड़प कर रह गया। जिस इज़्ज़त और एहतराम की वो हकदार थी, इनके बच्चे वो हक अपनी बड़ी बहन को दे रहे थे। मुझे दरवाजे पर देखकर मेरी सास ने जल्दी से आंसू साफ किए थे। मैं इनके पास ही बैठ गई थी। मैंने इनसे पूछा, इनकी तबीयत तो ठीक है ना? वो मुझसे नज़रें चुराने लगी। कहने लगी, मैं ठीक हूँ। मैंने इनसे कहा कि मैंने इन्हें कभी नंद के साथ बैठकर बातचीत करते नहीं देखा। फिर जो बात गुस्से से उन्होंने मुझे बताई, इसे सुनकर मेरा दिमाग चकरा गया था। नंद के कमरे में सिर्फ चारों भाई ही जाते थे। वो 1 घंटा बैठकर वापस आ जाते। नंद के कमरे में जाने की इजाज़त नहीं थी। हमें ये हुक्म था कि बावुज़ू होकर नंद के लिए खाना बनाया जाए, क्योंकि वो पाक रूह है। मुझे इस किस्म की बातों का अपनाना कुछ जहालत सा लग रहा था, मगर मेरी दूसरी जेठानियाँ अपने नंद की गुलाम बनी हुई थी। इन्हीं दिनों माह रमज़ान का चाँद नज़र आया तो मेरी नंद सफ़ेद लिबास में बाहर आई और खुले सहन में खड़ी हो गई।
चांद को देखकर आंखें बंद की और फिर कुछ पढ़ने लगी। इस वक्त सैन में हम सब मौजूद थे, बस मेरी सास वहाँ मौजूद नहीं थी। कुछ ही देर में मेरी नाद ने बंद आंखों से कहा, अम्मी यहाँ क्यों नहीं है? ये सुनकर चारों भाई माँ को ढूंढने लगे, फिर इन्हें पुकारने लगे। मैंने कहा कि मैं अम्मी को बुला कर लाती हूँ। इमरान ने मुझे यूँ देखा जैसे वो मेरी जान निकाल देंगे। कहने लगे, जब तक आपा जी का हुक्म ना दे कोई अपनी जगह से नहीं हिलेगा। ये हमारी माँ भी न जाने एक नेक औरत के साथ क्यों जिद लगाए बैठी है। खुदा की गज़ब की हकदार होगी तो पता चलेगा। अपने शोहर के मुंह से अपनी वालदा के लिए ये कलमात सुनकर मुझे बहुत बुरा लगा था। चारों बेटों ने माँ को पुकारा तो वह बेचारी भाग कर चली आई। कहने लगी, मैं कुरान पाक पढ़ रही थी, इसीलिए देर हो गई। मेरा बड़ा जेठ गुस्से में कहने लगा, जब हमारी बड़ी आपा आपको बुला रही थी तब आप बाहर क्यों नहीं आई? नंद ने जेठ को चुप रहने का इशारा किया तो वो चुप हो गया। इसके बाद मेरी नंद ने जिस अमल के लिए हमें कहा था वो मैं मर कर भी नहीं कर सकती थी। मैंने साफ इनकार कर दिया। मेरी बात सुनकर इमरान ने एक ज़ोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर मार दिया। मैं हवास बाख्ता होकर रह गई। थप्पड़ इतने ज़ोर का था कि मैं दूर जाकर गिरी। फिर इमरान मेरे पास आए और घुरा कर बोले, आइंदा तुमने इनकार किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। आस्ता आस्ता सभी मुझे घूरते हुए अंदर चले गए। मेरी नंद भी जा चुकी थी, बस मेरी सास वहाँ रह गई थी। मैं तो यूँ थी जैसे कोई बेजान मुजस्मा हो। मेरी सास ने मुझे पानी पिलाया, मेरे आंसू साफ किए, फिर कहने लगी, ये औरत नहीं डाइन है, पता नहीं खुद को क्या समझती है, लेकिन एक दिन मैं इसका राज फाश कर दूंगी। मेरी सास ने गुस्से से ये अल्फाज आपा जी के लिए कहे थे। आज शाम मुझे अपनी किस्मत ख़राब होने पर रोना आ रहा था। इस वक्त मेरी नंद ने सबको कहा था कि सब घर वाले मेरे हाथ का बोसा लेकर अपनी आंखों पे लगाएं। मैं इन बातों को नहीं मानती थी। ये अमल जबरन क्यों करती? सबसे पहले मेरी सास ने आपा जी के हाथ को बेबसी से पकड़कर चूमा और आंखों को लगाया। मेरी सास के चेहरे से साफ लग रहा था कि वो सब हालत मजबूरी में कर रही है। फिर बारी बारी सब भाइयों ने यही अमल दोहराया था, लेकिन मैंने इनकार कर दिया, जिसका नतीजा मेरे गाल पर इमरान की उंगलियों के निशानात की सूरत में मौजूद था। इस वक्त मुझे अपनी सास अपनी सबसे बड़ी हमदर्द लग रही थी। इस दिन भी जब मैं अपनी सास को चाय देने के लिए गई, इसने कहा कि वो आपा जी से बात क्यों नहीं करती, वो इनकी बेटी है। तब वो चिल्लाकर बोली कि वो बेटी नहीं डाइन है। मुझे सास अपने कमरे में ले गई, फिर मुझसे कहने लगी, तुम चुप कर जाओ, अल्लाह ताला की ज़ात बहुत बड़ी है, बुराई का इंजाम भी बुरा ही होना है। मैंने अपनी सास से पूछा कि आखिर ये सब क्या है। फिर जो इंकशाफ मेरी सास ने मुझ पर खोले, मेरी तो रूह तक कांप गई थी। दूसरे दिन मैंने इमरान से माफ़ी मांग ली थी। वो अभी गुस्से में थे। कहने लगे, आपा जी से माफ़ी मांगो। सहरी का वक्त था, वो सहरी करने के लिए अपने कमरे से बाहर आई हुई थी। मैंने हाथ जोड़कर आपा से माफ़ी मांग ली थी। आपा ने अपना हाथ आगे कर दिया और कहा, इसे चूम कर अपनी आंखों पर लगाऊं। इस वक्त मैं बेबस थी, इसीलिए वही किया जैसे आपा ने कहा था, मगर इसके बाद मैंने इमरान की किसी बात पर कोई इख्तलाफ नहीं किया था। मुझे आपा जी से चिढ़ सी होने लगी थी। इनके कमरे की सफाई पर एक बड़ी उम्र की औरत मामूर थी, लेकिन अब मुझे आपा जी की अच्छाई के पीछे जो राज था, मुझे वो सब जानना था। जो कुछ मेरी सास ने मुझे बताया था, इसकी हकीकत क्या है। इसलिए मैंने इस काम करने वाली अम्मा को 1000 का नोट थमाया और इसे अपने कमरे में छुपा दिया। फिर इसके कपड़े खुद पहन लिए और इसका दुपट्टा ओढ़कर आपा जी के कमरे में चली गई। मुझे देखकर आपा जी कहने लगी, तूने अपना चेहरा क्यों छुपा रखा है? मैंने आवाज़ कुछ भारी सी निकाल कर कहा कि मैंने आज एक गुनाह किया है और आप पाक औरत हैं। मैं आज आपको अपना गुनहगार चेहरा नहीं दिखाना चाहती। रात को अपने रब के हजूर तौबा करूँगी, तब ही आपके सामने अपना चेहरा खोलूँगी। आपा मेरी बात पर चुप हो गई। मैं काम करने लगी। आपा ने कहा, वो नहाने जा रही हैं। वो वॉशरूम चली गई। इनके कमरे में वैसे तो अगरबत्तियाँ लगी हुई थी, मगर एक अजीब सी बू आ रही थी। मैंने जल्दी से सफाई की, फिर सामने रखे कुरान पाक के पास आ गई। वो एक कपड़े के गिलाफ से लिपटा हुआ था। मैंने जैसे ही इसे खोला, इस वक्त मेरा कलेजा फट गया। इस औरत का रूप कितना घिनौना था। मुझे इसका सबूत मिल चुका था, मगर मेरी बात पर कोई बेएतबार न करता। जब तक मेरी सास की बात पर किसी ने यकीन नहीं किया, मेरी बात की क्या औकात थी। मैं कमरा साफ करके बाहर आ गई। ऐसे ही माह रमज़ान के दिन गुजरते रहे। फिर 27वें रोज़े वाले दिन मेरी
ساس نماز پڑھتے ہوئے انتقال کر گئی۔ سب کچھ اتنا اچانک ہوا کہ ہم سب پریشان ہو گئے۔ گھر میں رونا دھونا مچ گیا، لیکن آپا جی اپنے کمرے سے باہر نہیں آئی تھی۔ میری ساس بہت نیک عورت تھی جو لوگوں کی چھپ کر مدد کرتی تھی۔ ان کی میت پر ایک نہ ختم ہونے والا ہجوم تھا۔ جیسے ہی میرے شوہر میری ساس کی میت کو اٹھانے لگے، تب میں نے اپنے میاں سے کہا کہ یہ وصیت کا کاغذ میں نے اماں جی کے ہاتھ سے پکڑا تھا۔ شاید وہ جان گئی تھی کہ اب نہیں بچیں گی، اسی لیے وہ وصیت کر گئی ہیں کہ ان کا جنازہ آپا جی پڑھائیں گی۔ میرے میاں نے میرے ہاتھ سے وہ رکا پکڑا اور پڑھنے لگے۔ اس میں یہی لکھا تھا کہ میں بہت گنہگار ہوں، اس لیے مجھے اپنی بخشش کی کوئی امید نہیں ہے۔ میرا جنازہ میری بیٹی پڑھائے گی۔ وہ پاک اور نیک عورت ہے، شاید کہ اسی وجہ سے میری بخشش ہو جائے۔ یہ بات سن کر سب بھائی اس بات پر رضامند ہو گئے، حالانکہ بہت سے سمجھدار لوگوں نے انہیں کہا کہ عورت جنازہ نہیں پڑھا سکتی، مگر ہمارے گھر کے مردوں کا یقین بس آپا جی پر ہی تھا۔ اس لیے چاروں بھائی آپا جی کے کمرے میں چلے گئے، انہیں اپنی والدہ کی وصیت سنائی، لیکن آپا جی نے منع کر دیا کہ وہ جنازہ نہیں پڑھائیں گی۔ مگر بھائیوں نے ان کی منت سماجت کی تو وہ مان گئی۔ وہاں موجود لوگوں کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے۔ جس دن مجھے عمران نے تھپڑ مارا تھا، میری ساس مجھے اپنے کمرے میں لے گئی تھی۔ پھر مجھ سے کہنے لگی، یہ عورت میری بیٹی نہیں ہے، اصل میں یہ میرے شوہر کی پہلی بیوی کی بیٹی ہے۔ جب میری ساس کی شادی ہوئی تب آپا 15 سال کی تھی۔ میرے سسر نے انہیں پہلی طلاق دے دی تھی کیونکہ وہ کالے عملات کرتی تھی۔ وہ اپنی بیٹی کو سب کچھ سکھا چکی تھی۔ طلاق کے بعد آپا کی سکی ماں یہ گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، مگر آپا کو اس کے والد نے یہیں رکھ لیا۔ جب میری ساس کو آپا جی نے اپنے والد کے ساتھ خوش دیکھا تو وہ ان سے نفرت کرنے لگی۔ انہیں لگا میری ساس نے ہی اس کی ماں کا گھر برباد کیا، اس لیے وہ اپنے والد کے سامنے تو میری ساس کو کچھ نہ کہتی، لیکن ان کے پیچھے میری ساس کے ساتھ برا سلوک کرتی، اور جب میری ساس میرے سسر سے کہتی تو وہ اپنی بیٹی کے خلاف کچھ سننے کو تیار ہی نہیں ہوتے تھے، کیونکہ وہ ان پر غلط قسم کے منتر پڑھ کر پھونک دیتی تھی۔ میری ساس کی حیثیت اس گھر میں صرف ایک نوکرانی جتنی تھی۔ جب میری ساس کے گھر بیٹے پیدا ہوئے تو وہ بھی باپ کی دیکھا دیکھی ماں کی بجائے آپا جی کو اہمیت دینے لگی، کیونکہ آپا ان کے سامنے بہت نیک بنتی تھی۔ میرے سسر اپنے بیٹوں کے سامنے میری ساس کو گالیاں دیتے، مارتے اور کہتے، میری بیٹی پر تم غلط الزام لگاتی ہے، وہ میری بیٹی ہے، میرا خون ہے، وہ اپنی ماں کی طرح نہیں ہو سکتی، اسے تو اپنی جادوگر ماں سے نفرت تھی، اسی لیے تو وہ میرے پاس رک گئی تھی۔ میری بیٹی بہت نیک اور دیندار ہے، تم ستیلی ماں بن کر شیطانوں والے کام مت کرو۔ اسی طرح میرے سسر اپنی بیٹی کے خلاف ایک لفظ نہیں سنتے تھے، اور پھر سب بچوں کے کچے زانوں میں بھی یہی بیٹھ گئی۔ آپا ان کو کہتی رہتی کہ تمہاری ماں کو تم سے پیار نہیں ہے، جیسے مجھے برا بھلا کہتی ہیں ایسے ہی تم لوگوں کی بھی میرے باپ سے برائیاں کرتی ہیں۔ سب بھائیوں کے ذہنوں میں یہی بیٹھ گئی۔ وہ اپنی ماں سے نفرت کرنے لگے۔ جب میری ساس نے دیکھا کہ میرا شوہر اپنی بیٹی کے بارے میں کچھ سنتا ہی نہیں ہے، تب وہ چپ ہو گئی۔ جب آپا 22 سال کی ہوئیں تو میری ساس نے سسر سے کہا کہ اب اس کی شادی کر دینی چاہیے۔ میری ساس کو یہی لگا تھا کہ شاید یوں ان کی جان آپا جی سے چھوٹ جائے گی، مگر آپا جی نے کہا کہ وہ اپنی ساری زندگی اللہ تعالیٰ کے لیے وقف کر دیں گی اور شادی کبھی نہیں کریں گی۔ ان کے والد یہ سن کر بہت خوش ہوئے اور اسے اعلیٰ مرتبے پر بٹھا دیا۔ اب تو ساس نے بالکل ہی چپ سادھ لی تھی۔ بھائیوں کے دل میں بھی بہن کی اہمیت بڑھ گئی۔ سب کہتے، دیکھو ہماری بہن اللہ سے کتنی محبت کرتی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ آپا جی نے سب کو اپنی مٹھی میں لے لیا، باپ کی طرح آپا جی کو ہی اہم سمجھ لیا تھا، اس کے خلاف ایک لفظ نہیں سنتے تھے۔ آپا جی کا مقصد میری ساس کی زندگی کو اجیرن بنا کر اپنی ماں کا بدلہ لینا تھا۔ اسی چکر میں وہ اپنی زندگی بھی برباد کر چکی تھی، شادی نہیں کی تھی اور اب خود بھی بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھ چکی تھی۔ جب میری ساس نے مجھے یہ بتایا، مجھے اپنی کانوں پر یقین نہیں آیا تھا، اس لیے جب میں نے آپا جی کے کمرے میں صفائی کرنے گئی تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا قرآن پاک کے غلاف میں موجود قرآن پاک نہیں تھا، بلکہ کسی کالے جادو کی منتر والی کتاب تھی جو وہ پڑھتی تھی۔ آپا نے سب کو اپنے قابو میں کر رکھا تھا، بھابھیوں کو غلام بنا کر رکھنا چاہتی تھی، جیسے ساری زندگی میری ساس پر حکمرانی کی تھی۔ وہ تینوں آپا جی کی مرضی کے خلاف ایک قدم نہیں چلتی تھی۔ میری ساس آپا جی کا راز فاش کرنا چاہتی تھی۔ جب میری ساس کا انتقال ہوا تو میں بہت روئی تھی۔ میری ایک یہی تو ہمدرد تھی، آج وہ بھی جا چکی تھی اور اب آپا جی اپنے اصل چہرے کے ساتھ سب کے سامنے آ چکی تھی۔
وہ جب بھی قرآن مجید کی صورت پڑھنا چاہتی تو ان کے منہ سے منتر نکلنے لگتے، کیونکہ انہوں نے ساری زندگی منتر ہی پڑھے تھے۔ یہ سب دیکھ کر چاروں بھائیوں کے رنگ اڑے رہ گئے۔ لوگوں کی چمگوئیاں شروع ہو گئی۔ سبھی آپا جی کو ناگواری اور ناپسندیدگی سے دیکھ رہے تھے۔ آپا جی کو قرآن مجید کی کوئی صورت نہیں آتی تھی اور سب کے سامنے کالے جادو والے منتر پڑھ کر شرمندہ کھڑی تھی۔ پھر اسی وقت میری ساس اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اصل میں میری ساس مری نہیں تھی، بلکہ یہ سب پلان ہم دونوں نے مل کر بنایا تھا تاکہ آپا جی کا چہرہ بے نقاب کیا جا سکے۔ میری ساس کو زندہ دیکھ کر وہاں کھڑے مجمع کی چیخیں بلند ہو گئی۔ پھر میری ساس نے آپا جی کی ساری حقیقت سب کو بتائی۔ میرے جیٹھ اور میرے شوہر شرمندگی سے اپنی نظریں نہیں اٹھا پا رہے تھے۔ آپا جی جلدی سے اپنے کمرے میں بھاگ گئی تھی۔ ان کا راز فاش ہو چکا تھا۔ سب بھائی آپا کے کمرے میں چلے گئے۔ آپا اپنی ماں کو فون پر سب بتا رہی تھی۔ سب سے بڑے بھائی نے کہا، آپا تم اپنا سامان پیک کر لو، تم اب یہاں نہیں رہ سکتی۔ بہتر ہے جس ماں سے فون پر بات کر رہی ہو اسی کے پاس چلی جاؤ۔ ہمیں افسوس ہے کہ ہم نے تمہیں عزت کے اس مرتبے پر پہنچا دیا جس کی تم حقدار نہیں تھی۔ اگر آپ باہر نہ نکلی تو ہم تمہیں دھکے دے کر اس گھر سے باہر نکالیں گے۔ آپا کچھ نہیں بولی تھی۔ آپا نے خاموشی سے سامان پیک کیا اور پھر جانے لگی تو باہر سین میں آ کر میری ساس کو دیکھنے لگی، پھر ہنس کر کہنے لگی، تم نے میرے ساتھ جو دھوکہ کیا ہے، دیکھو میں تمہارا کیا حال کروں گی۔ اس کھلی دھمکی پر میرے جیٹھ نے آپا جی کے منہ پر تھپڑ رسید کیا تھا۔ وہ کہنے لگے، تم ہمیں جتنا بیوقوف بنا سکتی تھی بنا چکی ہو، اب یہاں سے چلی جاؤ۔ ہم نے تمہاری وجہ سے اپنی سکی ماں کے ساتھ بہت ناانصافی کی ہے۔ اگر اب تم نے کچھ کیا تو ہم تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ بہتر ہے تم یہاں سے چلی جاؤ۔ اگر تم نے اپنے ناپاک ارادوں سے ہمیں یا ہماری ماں کو کچھ بھی نقصان پہنچانا چاہا تو ہم بھی تمہارے ساتھ بہت برا کریں گے۔ یہ کہہ کر میرے جیٹھ نے آپا جی کو دھکے مار کر گھر سے نکال دیا۔ میں نے انہیں کہا، آپ نے جو بھی کیا وہ ایک گناہ تھا۔ کسی کا بہت نیک ہونا بھی ہمیں اس بات کی ترغیب نہیں دیتا کہ ہم اسے ضرورت سے زیادہ ہی بلند مرتبہ دے دیں، اور جو نیک لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی اپنے منہ سے کبھی اس بات کا اعتراف نہیں کرتے، وہ تو بس نیکی کر کے دریا میں ڈالتے جاتے ہیں۔ آپا کے جانے کے بعد سب گھر والوں نے میری ساس سے معافی مانگی تھی اور میری ساس نے انہیں معاف کر دیا تھا۔ آج اتنے سالوں بعد اس گھر میں سب کچھ ٹھیک ہو گیا تھا۔ میری ساس بھی بہت خوش تھی۔ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی کہ اسی کی کرم نوازی سے یہ گھر جنت بن گیا ہے۔